अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाह। हौज़ कौसर का पानी किन लोगों को मिलेगा और कौन से ऐसे बदनसीब शख्स हैं जो हौज़ कौसर के पानी से महरूम रहेंगे। जन्नत की नहर कौसर की क्या क्या खसूसियात हैं, वो कितनी ज़्यादा खूबसूरत है, इसके किनारे कैसे हैं। इससे पिछली वीडियो में हमने आपको बताया था कि हौज़ कौसर क्या है, इसके बर्तन कैसे हैं, इसका जाम कैसा है और नबी अलैहिस्सलाम को ये कहाँ पे अता किया जाएगा। अगर आपने वीडियो नहीं देखी तो ऊपर आई कार्ड में और नीचे डिस्क्रिप्शन में उसका लिंक है, आप अभी जाके वो वीडियो देख सकते हैं। मैं हूं अबू अब्दुर्रहमान और आपको खुशामदीद कहता हूं हौज़ कौसर सीरीज़ की इस दूसरी वीडियो में। अब सवाल ये है कि क्या कुछ ऐसे लोग भी हैं जिन्होंने हौज़ कौसर का इनकार किया, और अगर किया तो इनकी सज़ा क्या है, इनके लिए क्या वईद है। तो इसके लिए मैं आपको लेकर चलता हूँ मसनद इमाम अहमद बिन हम्बल में। इस किताब के हदीस नंबर 2001 में सैयदना अब्दुल्ला बिन बुरैदा असलमी रज़ियल्लाहु ताला अन्हु बयान करते हैं कि उबैदुल्लाह इब्ने ज़ियाद को हौज़ के बारे में शक होने लगा, इसलिए इसने सैयदना अबू बरज़ा असलमी रज़ियल्लाहु ताला अन्हु को बुलवाया। जब ये इसके यहाँ गए तो इसके हमनशीनों ने इनसे कहा, अमीर ने आपको इसलिए बुलवाया है कि हम आपसे हौज़ के मुतल्लक दरियाफ्त करना चाहते हैं कि आया आपने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से हौज़ के बारे में कुछ सुना है। उन्होंने कहा, जी हाँ, मैंने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को इसका ज़िक्र करते हुए सुना है, और जो इसको झुटलाएगा अल्लाह ताला इसको इससे नहीं पिलाएगा। नबी अलैहिस्सलाम के हौज़ की अहादीस को बयान करने वाले सहाबा कराम में बहुत बड़े कुब्बार सहाबा कराम का नाम आता है। इसके बावजूद भी कुछ लोगों ने इनकार किया। उन कुब्बार सहाबा कराम में अब्दुल्ला इब्न उमर, अब्दुल्ला इब्न अब्बास, अब्दुल्ला इब्न मसऊद, हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा, हज़रत अबू ज़र गफ़ारी, अनस बिन मालिक और सलमान फ़ारसी रज़ियल्लाहु ताला अन्हुमा जैसे कुब्बार सहाबा कराम शामिल हैं। आइए मैं आपके सामने एक और हदीस रसूल पेश करता हूँ। मसनद इमाम अहमद की हदीस नंबर 5702, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अन करीब तुम्हारे ऊपर ऐसे हुक्मरान आएंगे कि वो तुम्हें ऐसी बातों का हुक्म देंगे जिन पर खुद अमल नहीं करेंगे। जिसने इनके झूठ पर इनकी तस्दीक की और इनके जुल्म पर इनकी मदद की, वो मुझ में से नहीं है और मैं इससे नहीं हूँ। ऐसा आदमी हरगिज़ मेरे हौज़ पर नहीं आएगा। इसके बाद सही मुस्लिम से मैं आपको एक हदीस बयान करता हूँ। सही मुस्लिम हदीस नंबर 5972, हज़रत अस्मा बिनते अबी बकर रज़ियल्लाहु ताला अन्हा बयान करते हैं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि मैं हौज़ पर मौजूद हूँगा ताकि देखूँ कि तुम में से कौन मेरे पास आता है। कुछ लोगों को मुझसे पहले ही पकड़ लिया जाएगा तो मैं कहूँगा, ऐ मेरे रब, ये मेरे हैं, मेरी उम्मत में से हैं। तो कहा जाएगा, आपको मालूम नहीं कि आपके बाद इन्होंने क्या किया। आपके बाद उन्होंने अपनी एड़ियों पर वापस घूमने में ज़रा भी देर नहीं की। इसके बाद सही मुस्लिम से एक और हदीस मैं बयान करना चाहता हूँ, जो मैं अपने इस हौज़ कौसर सीरीज़ की पार्ट 1 में सबसे पहले मैं बयान कर चुका हूँ। सही मुस्लिम से हदीस नंबर 894, हज़रत अनस बिन मालिक रज़ियल्लाहु ताला अन्हु से रवायत है कि नबी अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि कौसर एक नहर है जिसका मेरे रब अज़्ज़ा वजल ने मुझसे वादा फरमाया है। इस पर बहुत भलाई है और वो एक हौज़ है जिस पर क़यामत के दिन मेरी उम्मत पानी पीने के लिए आएगी। इसके बर्तन सितारों की तादाद में हैं। इनमें से एक शख्स को खींच लिया जाएगा तो मैं अर्ज़ करूँगा, ऐ मेरे रब, ये मेरी उम्मत से है। तो वो फरमाएगा, आप नहीं जानते कि उन्होंने आपके बाद क्या नई बातें निकाली। तो अभी जितनी भी अहादीस मैंने आपके सामने रखी, ये सारी की सारी ही सही अहादीस हैं, और इनसे हम आसानी से अंदाज़ा लगा सकते हैं कि कौन से ऐसे बदबख्त लोग होंगे जिनको हौज़ कौसर का पानी नसीब नहीं होगा। अब इन लोगों में 4 किस्म के लोग शामिल हैं। सबसे पहले वो लोग जो इस हौज़ को झुटलाएंगे, वो इसका पानी नहीं पी सकेंगे। दूसरे नंबर पे वो लोग जो ज़ालम और बिदती हुक्मरानों का साथ देंगे, उनको भी इसका पानी नसीब नहीं होगा। तीसरे नंबर पे वो लोग जो दीन इस्लाम से फिर गए, वापस पलट गए, मुर्तद हो गए, उनको भी इसका पानी नहीं मिलेगा। चौथे नंबर पे ऐसे लोग जो दीन के अंदर नई बात को ईजाद करते हैं, ऐसी बात जो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमें नहीं बताई, जो कि बिदअत है, ऐसे लोग भी इस हौज़ का पानी नहीं पी सकेंगे। मेरी दुआ है कि अल्लाह हमें इन लोगों में शामिल होने से बचाए। आइए अब उन खुश नसीबों का तज़किरा करते हैं जिनके लिए हौज़ कौसर का पानी है और क़यामत के दिन वो इस पानी को पीकर जन्नत में दाखिल होने तक दोबारा प्यासे नहीं होंगे। जामिया तिर्मिज़ी की हदीस नंबर 2444 में उन लोगों का तज़किरा है जिनको ये हौज़ का पानी नसीब होगा
ابو سلام حبشی روایت کرتے ہیں کہ حضرت عمر بن عبدالعزیز نے مجھے پیغام بھیجا تو مجھے ایک خچر پر سوار کیا گیا۔ پھر جب میں ان کے پاس پہنچا تو کہا، اے امیر المومنین، خچر پر سوار ہونا مجھے گراں گزرا ہے۔ تو انہوں نے فرمایا، اے ابو سلام، میں آپ کو مشقت میں نہیں ڈالنا چاہتا تھا، لیکن مجھے آپ کی طرف سے ایک حدیث پہنچی تھی جو آپ حضرت ثوبان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے واسطے سے نبی علیہ السلام سے بیان کرتے ہیں، تو میں نے چاہا آپ سے بلا واسطہ سن لوں۔ ابو سلام نے کہا، مجھے ثوبان رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے بیان کیا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، میرا حوض عدن سے لے کر بلقاء کے عمان تک ہوگا، اس کا پانی دودھ سے زیادہ سفید اور شہد سے زیادہ میٹھا ہوگا، اور اس کے آب خورے آسمان کے ستاروں کی تعداد میں ہوں گے۔ جو شخص ایک گھونٹ پی لے گا اس کے بعد کبھی اسے پیاس نہیں لگے گی۔ اس پر سب سے پہلے آنے والے فقراء اور مہاجرین بکھرے بالوں والے، میلے کپڑوں والے ہوں گے، جو ناز و نام میں پلی عورتوں سے نکاح نہیں کر سکتے، اور نہ ہی ان کے لیے دروازے کھولے جاتے ہیں دوستی کے۔ اب میں آپ کو صحیح مسلم سے ایک حدیث سناتا ہوں۔ صحیح مسلم حدیث نمبر 5990، حضرت ثوبان رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ پیارے نبی حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، میں اپنے حوض پر پینے کی جگہ سے اہل یمن کے لیے لوگوں کو ہٹاؤں گا۔ میں اپنے حوض کے پانی پر اپنی لاٹھی ماروں گا تو وہ ان پر بہنے لگے گا۔ اب جو اہل یمن ہیں یہ انصار ہیں جن کی فضیلت نبی علیہ السلام نے اس طرح سے بیان کی کہ ان کے لیے آپ لوگوں کو حوض سے ہٹائیں گے تاکہ ان کو پانی پینے کی جگہ مل سکے۔ تو ان دو احادیث مبارکہ سے ہمیں پتہ چلا کہ حوض پہ پانی پینے والوں میں ایک تو انصار شامل ہوں گے جن کو نبی علیہ السلام اتنا پروٹوکول دیں گے کہ ان کے لیے ہٹایا جائے گا لوگوں کو۔ اس کے بعد فقراء اور مہاجرین ہیں اور غریب لوگ ہیں جو کہ بکھرے بالوں والے، میلے کپڑوں والے ہوتے ہیں اور امیر زادیوں سے نکاح نہیں کر سکتے، اور نہ ہی لوگ ان سے دوستی کو محبوب رکھتے ہیں۔ تو یہ وہ فقیر اور غریب لوگ ہوں گے جو اللہ رب العزت کی بارگاہ میں سرخرو ہوں گے اس دن۔ تو اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں ان لوگوں میں شامل فرمائے۔ اب آئیے چلتے ہیں اس نہر کی طرف جو اللہ کے نبی نے جنت میں دیکھی تھی، اس کی کچھ خصوصیات کو دیکھتے ہیں۔ جامعہ ترمذی میں حدیث نمبر 2542 میں حضرت انس بن مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہ روایت کرتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھا گیا، کوثر کیا ہے؟ آپ نے فرمایا، وہ ایک نہر ہے، اللہ نے ہمیں جنت کے اندر دی ہے، یہ دودھ سے زیادہ سفید اور شہد سے زیادہ میٹھی ہے، اس میں ایسے پرندے ہیں جن کی گردنیں اونٹ کی گردنوں کی طرح ہیں۔ تو حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہا کہ وہ تو بہت بڑی نعمت ہے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، انہیں کھانے والے ان سے زیادہ نعمت میں ہیں۔ آئیے اب رخ کرتے ہیں صحیح بخاری کا حدیث نمبر 4965 میں حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتی ہیں کہ کوثر ایک نہر ہے جو تمہارے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو بخشی گئی ہے، اس کے دو کنارے ہیں جن پر خولدار موتیوں کے ڈیرے ہیں، اس کے آب خورے ستاروں کی طرح ان گنت ہیں۔ اب یہ وہ دو صحیح احادیث تھیں جن سے ہمیں جنت کی نہر کوثر کی کچھ خصوصیات کا پتہ چلتا ہے کہ ایک تو اس نہر کے آس پاس یا اس میں لمبی گردنوں والے پرندے ہوں گے جو کہ بہت ہی لذیذ ہوں گے، جن کا ذکر سن کر حضرت عمر فاروق بھی یہ کہنے پر مجبور ہو گئے کہ وہ تو بڑی نعمت ہیں۔ اور دوسرا یہ کہ اس کے دونوں کناروں پر موتیوں کے خیمے ہیں جو اس نہر کی شان و شوکت اور اس کی خوبصورتی میں بہت زیادہ اضافہ کر رہے ہوں گے۔ تو یہ تھے وہ کچھ حقائق جن کو میں نے صحیح احادیث کی مدد سے آپ کے سامنے رکھنے کی کوشش کی ہے۔ آئیے سب مل کر دعا کرتے ہیں کہ اللہ تعالی ہمارے گناہوں پر درگزر کرتے ہوئے ہمیں جنت الفردوس کا داخلہ نصیب فرمائے۔ قیامت کے دن جب بہت سختی ہوگی اور پینے کے لیے کچھ نہ ہوگا تو اللہ تعالی ہمیں اس حوض کا پانی نصیب فرمائے۔ اور اگر بشریت کے ناطے میرے منہ سے کوئی غلط الفاظ نکل گئے ہیں تو اللہ تعالی ہمیں اس پہ معاف فرما کر ہمارے دلوں سے ان کو بلا دے، اور جو میں نے حق اور سچ بیان کیا ہے اللہ تعالی ہمارے دلوں میں اس کو راسخ فرمائے۔ پیارے نبی علیہ السلام نے فرمایا کہ اللہ تعالیٰ اس شخص کو تر و تازہ رکھے جس نے میری حدیث سنی اور پھر اسے آگے پہنچایا۔ تو آپ سے گزارش ہے کہ ان قیمتی معلومات کو اپنے دوستوں کے ساتھ شیئر کریں، اس ویڈیو کو لائک کریں اور چینل کو سبسکرائب کریں تاکہ اس طرح کے مزید انفارمیٹیو آنے والی تمام ویڈیوز آپ کو سب سے پہلے مل سکیں۔ اپنے میزبان ابو عبد الرحمن کو اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ۔